महलिक वायरस कोरोना ने 15 अफराद की जान ले ली, जिसके बाद अमवात की तादाद 6014 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 2,81,136 हो गई। मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 675 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 93,571, सिंध में 1,22,016, खैबर पख्तूनख्वा में 34,324, बलूचिस्तान में 11,780, गिलगित बल्तिस्तान में 2,218, इस्लामाबाद में 15,122, जबकि आज़ाद कश्मीर में 2,105 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 20,43,870 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 11,915 नए टेस्ट किए गए। अब तक 2,54,286 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 872 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पंजाब में 2,157, सिंध में 2,231, खैबर पख्तूनख्वा में 1,213, इस्लामाबाद में 167, बलूचिस्तान में 136, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में 55 मरीज जान से हाथ धो बैठे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि कश्मीर ऐसी सूरत हाल से गुजर रहा है जिसका इख्तिताम आज़ादी है। मोदी को हिंदुत्व की बुनियाद पर पजीराई मिली। कश्मीर के मामले पर दुनिया के टॉप लीडर्स ने बात की। डोनाल्ड ट्रंप को बताया कश्मीर फ्लैश पॉइंट है। मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान को तेजी से तरक्की करते देखा और तनज़्ज़ुल भी देखी। 60 की दहाई में दुनिया पाकिस्तान की मिसाल दिया करती थी। उसूलों पर चलने वाली कौम तरक्की करती है। कौम जब उसूलों से हट जाती है तो नीचे आ जाती है। जो सलाहियतें पाकिस्तानी कौम में मौजूद हैं वो किसी और में नहीं। पाकिस्तान में तरक्की याफ्ता मुल्क बनने की भरपूर सलाहियत है। 60s के अंदर ये सारी दुनिया 60 की दिहाई में दुनिया पाकिस्तान की मिसाल दिया करती थी। एक किताब निकली थी जिसमें पाकिस्तान के मुतल्लिक उन्होंने कहा था कि सारे एशिया का कैलिफोर्निया पाकिस्तान बनने जा रहा है, सबसे खुशहाल तबका। वज़ीर आज़म का कहना था कि मायूस कभी नहीं होना चाहिए। मोदी गुज़िश्ता साल 5 अगस्त को बहुत बड़ी गलती कर बैठा है। मोदी ने पाकिस्तान के खिलाफ नफरत की बुनियाद पर इलेक्शन जीता। मोदी ने हिंदुइज्म की बुनियाद पर इंतखाब जीता। भारत को बार बार कहा कि आप एक कदम उठाएं, हम 2 कदम बढ़ाएंगे। बीजेपी की हुकूमत आने पर मोदी का कश्मीरियों पर जुल्म बढ़ गया। भारत के तमाम इक़दामात के पीछे तकब्बुर है। मैं समझता हूँ कि पिछले 5 अगस्त को नरेंद्र मोदी एक बहुत बड़ी गलती कर बैठा। वो चाहता था इलेक्शन जीता था बड़ी भारी अक्सरियत से, और किस चीज़ पे जीता था? पाकिस्तान की नफरत पे। हिंदू कार्ड खेला उसने, और जो हिंदू बेस को उसने उठा दिया और इलेक्शन स्वीप कर गया। इमरान खान ने कहा कि भारत गलतफहमी में था। 8 लाख फौज भेजकर कश्मीरियों को दबा लेगा। मोदी समझता था भारत बड़ी मईशत होने के बायस दुनिया खामोश रहेगी। भारी अक्सरियत से इलेक्शन जीतने पर मोदी ने कश्मीर की हैसियत तब्दील की। मोदी समझता था कि इस इकदाम से पाकिस्तान खामोश रहेगा। भारत RSS गुंडों के जरिए दहशत फैलाना चाहता है। लीडर कभी नफरतें फैलाकर वोट हासिल नहीं करता। मकबूजा जम्मू कश्मीर की गैर आइनी तौर पर हैसियत बदलने का 1 साल मुकम्मल हो गया। मोदी सरकार के गैर कानूनी इक़दाम के खिलाफ पाकिस्तान भर में यौम इस्तिसाल मनाया गया। कौम ने शहर शहर करिया कश्मीरियों से इज़हार यकजहती का मुज़ाहिरा किया। मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद में शारा दस्तूर पर वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद की ज़ेर क़यादत यकजहती कश्मीरी रैली निकाली गई, जिसमें सदर मुमलिकत आरिफ अलवी, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, वफाकी वज़रा, सैनिटर्स और शहरियों की बड़ी तादाद शरीक हुई। कश्मीरियों से इज़हार यकजहती के लिए शुरा ने 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का कहना था कि भारत ने इसराइल से सीखा कैसे डेमोग्राफी को बदला जाए। इंडिया ने इसराइल से जुल्म सीखा, कश्मीरियों पर बैलेट गन का इस्तेमाल किया। भारत ने जुल्म करने के लिए इसराइल से टेक्नोलॉजी ली। इसराइल से जुल्म करने की टेक्नोलॉजी ली है। पैलेट गन्स का इस्तेमाल इसराइल से लिया है। और जब ये पहली मर्तबा इस्तेमाल हुए थे तो मैं बार बार ये कहता था कि हिंदुस्तान किसी और खित्ते में इसको इस्तेमाल नहीं करेगा, और उसने साबित किया कि सिर्फ कश्मीरी मुसलमानों के खिलाफ उसने पैलेट गन्स का इस्तेमाल किया। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मोदी में हौसला है तो मुजफ्फराबाद आ जाएं और इमरान खान को श्रीनगर जाने दें। कश्मीरी अवाम का रेफरेंडम आज ही हो जाएगा। कश्मीरी रेफरेंडम जब होगा, अवाम का रेफरेंडम आज ही हो जाएगा। मेरा चैलेंज है
قبول کرو، اگر ہمت ہے قبول کرو، اگر ہمت نہیں ہے تو نظر ثانی کرو۔ کراچی میں کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے تحریک انصاف نے سکھر تک ٹرین مارچ کیا۔ شرکا کشمیر کے حق میں نعرے بازی کرتے رہے۔ ورلڈ کشمیر فورم کی جانب سے کراچی سی ویو پر یوم استحصال ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں شرکا نے سی ویو سے نشان حیدر تک مارچ کیا۔ ریلی کے شرکا سے خطاب میں حاجی رفیق پردیسی کا کہنا تھا کہ بھارت نے کشمیر میں گزشتہ 1 برس سے ظلم و بربریت کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ مقبوضہ وادی میں انسانیت کا قتل عام جاری ہے اور بھارت اپنی ہٹ دھرمی پر قائم ہے۔ ہم بین الاقوامی دنیا کے ہر فورم پر اس مسئلے کو اٹھائیں گے۔ اور یہ گورنمنٹ ایسی ہے کہ یہ نہ خدا سے ڈرتی ہے نہ کسی چیز سے۔ ہم لوگ تو خدا سے ڈرتے ہیں الحمدللہ۔ ہم انسانیت سے پیار کرتے ہیں، ہم لوگوں سے پیار کرتے ہیں۔ یا کشمیر ہم تم سے بہت پیار کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ہم لوگ اس کام کو آگے لے کے جائیں گے۔ کراچی کے علاقے گلشن اقبال بیت المکرم مسجد کے قریب جماعت اسلامی کی کشمیر ریلی پر کریکر حملہ ہوا۔ دھماکے کے نتیجے میں متعدد افراد کے زخمی ہونے کی اطلاع ہے۔ ترجمان جماعت اسلامی کے مطابق جماعت اسلامی کی جانب سے منعقدہ یوم استحصال ریلی بیت المکرم مسجد گلشن اقبال کے سامنے سے گزر رہی تھی کہ دھماکہ ہو گیا۔ دھماکے میں جماعت اسلامی کے بیشتر کارکنان زخمی ہو گئے۔ دھماکے کے زخمیوں کو لیاقت آباد ٹراما سینٹر، سول اسپتال اور جناح اسپتال منتقل کیا گیا، جبکہ اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ عینی شاہدین کے مطابق ریلی کے قریب سے گزرنے والے نامعلوم موٹر سائیکل سوار کوئی چیز پھینک کر بھاگے اور دھماکہ ہو گیا۔ کریکر پھینکنے والے موٹر سائیکل سواروں کے ساتھ ایک کار بھی تھی جس کا شیشہ ٹوٹ گیا اور حملہ آور کریکر پھینک کر نیپا کی جانب فرار ہو گئے۔ دھماکے کے بعد پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری پہنچ گئی اور رینجرز نے ریلی کے شرکا کو آگے بڑھنے سے روک دیا۔ ایس ایس پی ایسٹ ساجد امیر سدوزئی کا کہنا ہے کہ واقعے میں 4 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ ریلی کو سیکیورٹی فراہم کی گئی تھی۔ ابتدائی معلومات کے مطابق کریکر حملہ موٹر سائیکل سواروں نے کیا ہے۔ احتساب عدالت نے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور دیگر پر فرد جرم عائد کر دی۔ ملزمان نے کمرہ عدالت میں صحت جرم سے انکار کر دیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پی ایس او میں غیر قانونی بھرتیوں سے متعلق کیس کی کراچی کی احتساب عدالت میں سماعت کے دوران احتساب عدالت کی جانب سے سابق وزیر اعظم سمیت دیگر ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی گئی۔ قبل ازیں پی ایس او بھرتیوں کے کیس میں عدالت میں شاہد خاقان عباسی، سابق سیکرٹری پیٹرولیم ارشد مرزا، سابق ایم ڈی پی ایس او شیخ عمران الحق، چیف فائنانس آفیسر یعقوب ستار پیش ہوئے۔ بعد ازاں شاہد خاقان عباسی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نیب نے مجھ پر اختیارات کے ناجائز استعمال کا الزام لگایا ہے۔ میں نیب کا شکر گزار ہوں کہ اربوں کی کرپشن کا الزام نہیں لگایا۔ نیب ہمیں یہ تو بتا دے کہ ہمارے اختیارات ہیں کیا۔ یہ نیب کا نمونہ آپ نے دیکھ لیا کہ 2 سال کے بعد الزام لگا ہے کہ آپ نے مس یوز آف اتھارٹی کی ہے، ایک پیسے کی کرپشن کا الزام نہیں ہے۔ تو مس یوز آف اتھارٹی میں کہتا ہوں پہلے یہ بتا دے نیب کی اتھارٹی ہوتی کیا ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ نیب صرف سیاسی انجینئرنگ کرتا ہے۔ خیال رہے کہ شاہد خاقان اور دیگر ملزمان نے سندھ ہائی کورٹ سے ضمانت لے رکھی ہے۔ نیب کا کہنا ہے کہ بطور وزیر پیٹرولیم شاہد خاقان نے شیخ عمران الحق کا غیر قانونی تقرر کیا تھا۔ بیروت میں پاکستانی سفارتی حکام کا کہنا ہے کہ دھماکے سے ایک پاکستانی شہری کے معمولی زخمی ہونے کی اطلاع ہے، جس کو بلڈنگ کا ٹوٹا ہوا شیشہ لگا ہے۔ تمام پاکستانیوں سے رابطے میں ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بیروت میں پاکستانی سفارتی حکام کے مطابق پاکستانی سفارت خانہ دھماکے کے مقام سے 8 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ دھماکے سے سفارت خانے کے ایک حصے کو معمولی نقصان پہنچا ہے۔ پاکستانیوں کی خیریت سے متعلق سفارتی حکام نے بتایا کہ بیروت میں 600 کے قریب پاکستانی مقیم ہیں۔ زیادہ تر پاکستانی بیروت کے پہاڑی علاقوں میں رہائش پذیر ہیں۔ پاکستانی جن علاقوں میں رہائش پذیر ہیں وہ بندرگاہ سے 35 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ وزیر تعلیم پنجاب مراد راز کا کہنا ہے کہ صوبے میں کورونا وائرس کی صورتحال کنٹرول ہو جانے پر اسکول 15 ستمبر سے کھول دیے جائیں گے۔ اسکول کھولنے کے حوالے سے SOPs مکمل طور پر تیار ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پنجاب کے وزیر تعلیم مراد راز نے کہا ہے کہ صوبے میں کرونا وائرس کی صورتحال بہتر ہونے پر پنجاب کے اسکول 15 ستمبر سے کھلیں گے۔ اسکول کھولنے کے حوالے سے SOPs مکمل طور پر تیار ہیں۔ SOPs کے حوالے سے والدین کو جلد آگاہ کیا جائے گا۔ خیال رہے کہ محکمہ تعلیم پنجاب نے اسکولز کھولنے سے متعلق جو SOPs تیار کیے ہیں ان کے مطابق ایک کلاس میں 20 سے زائد بچے نہیں بٹھائے جائیں گے۔ جگہ کی قلت والے اسکولز میں مارننگ اور ایوننگ شفٹس میں بچوں کو پڑھایا جائے گا۔ SOPs کے تحت ایک ڈیسک پر 3
के बजाय 2 तलबा के बैठने की गुंजाइश होगी। बच्चों को हिसाब, अंग्रेजी और साइंस मज़ामीन पढ़ाए जाएंगे और बाकी मज़ामीन का काम घरों में करने के लिए दिया जाएगा। महकमा तालीम पंजाब की जानिब से तैयार किए गए SOPs के मुताबिक हर स्कूल में बच्चों के हाथ सैनिटाइजर से धोने का इंतजाम लाजमी किया जाएगा। सैनिटाइजर स्कूल अपने बजट से खरीदने के पाबंद होंगे। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान बारिश से कबल आंधी चलने और बिजली गिरने का भी इम्कान जाहिर किया है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। डायरेक्टर महकमा मौसमियात के मुताबिक हवा का एक कम दबाव खलीज बंगाल और दूसरा रन ऑफ कच्छ पर मौजूद है। कल तक ये दोनों सिस्टम गुजरात के करीब आपस में मिल सकते हैं और जुमेरात से ये सिस्टम सिंध पर असरअंदाज हो सकते हैं। अब्दुल कय्यूम भुट्टो ने बताया कि सिस्टम को समंदर से नमी मिली तो ये मजीद मजबूत हो सकता है। जुमेरात से शहर में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा, जबकि कल शहर का दर्जा हरारत 41 डिग्री को छू सकता है और हवा के कम दबाव के बायस समंदरी हवाएं मुअत्तल हो सकती हैं। डायरेक्टर महकमा मौसमियात के मुताबिक कराची में बारिश से कबल आंधी के चलने का भी इम्कान है, जिससे हवाएं 36 से 54 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चल सकती हैं, जबकि सिंध के साहिली और ज़ेरी इलाकों में बिजली गिरने के वाक़यात भी हो सकते हैं। डायरेक्टर महकमा मौसमियात ने अपील की है कि बारिश के दौरान खुले मैदान में जाने से गुरेज करें और मवेशियों को भी खुले में न छोड़ें। मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।